बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कुछ ऐसी खबरें कि जिन्हें आज नज़र से गुजरी और उनको पढ़ने के बाद, उन्हें जानने के बाद, कुछ रिपोर्टर दोस्तों से कुछ उनकी तफसीलात मालूम करने के बाद जो चीज़ें सामने आई हैं उन पर ये ख्याल आया कि हम जा कहाँ रहे हैं, हम कर क्या रहे हैं, हम हैं कौन, अ, हम चाहते क्या हैं। मैं हैरान हूँ। एक तो जो गाना मैंने लिखा था बातें मियाँ नवाज की, उस पर कुछ एक एसएमएस आया और कुछ रिएक्शन आया। उस रिएक्शन में जो है वो मियाँ नवाज शरीफ साहब के चाहने वाले में से कोई साहब होंगे। उन्होंने जो है वो कुछ गली ज़बान जो इस्तेमाल होती है वो की। बहुत सारे लोगों को मेरे गाने पर, मेरे अपने दोस्त अजमल जामी को एतराज़ है, छोटे भाई की तरह उसे एतराज़ है। मेरा दोस्त कॉलेज के दिनों का दोस्त है वजी सानी, उसे बाज़ चीज़ों पर एतराज़ है। और जो गाने में वो ये कहते हैं कि जो फ़न है, जो आर्ट है जिसके तहत गाना लिखा गया है, उसको वो बड़ा ज़बरदस्त है, वो सराहते हैं, गाने को सराहते हैं, सिकंदर की गायकी को सराहते हैं। लेकिन बीमारी पर, मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात नहीं करनी चाहिए थी। वो उनके अपने व्यूज़ हैं, मैं उनकी रिस्पेक्ट करता हूँ, मैं उन पर बात नहीं करता। बहरहाल कुछ लोगों ने वहीं पर ट्विटर पर ही, फेसबुक पर भी अपनी मोहब्बत का ख़ास अंदाज में, अपनी मोहब्बत का, वह भी समझते हैं, उसका इजहार कर दिया। लेकिन ये सब चलता रहता है। हमारे पॉलिटिकल व्यूज़ होते हैं, हमारे सोशल व्यूज़ होते हैं, और हमारे रिलीजियस व्यूज़ होते हैं। ये सब चीज़ें अपनी जगह, लेकिन बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिनको बर्दाश्त नहीं करना चाहिए किसी भी सूरत। यानी उन्हें करना तो अलग बात है, उन्हें बर्दाश्त भी नहीं करना चाहिए। हम कर कैसे लगते लेते हैं, इसी पर जब बहुत बड़ा सवालिया निशान है, तो उन्हें बर्दाश्त करने पर तो बहुत कोई अजीब बात है। जो दिन में खबरें गुजरी नज़र से, वो कोई बड़ी अजीब खबरें। एक आज़ाद कश्मीर की यूनिवर्सिटी, वहाँ एक सर्कुलर घूम रहा है कि बच लड़कियां जो हैं वो लिपस्टिक नहीं लगाएंगी और फाइन कर दिया जाएगा। इससे पहले वो लाहौर में एक जामिया की तरफ से कहा गया था कि जीन्स नहीं पहनेंगी, टाइट्स नहीं पहनेंगी, और पता नहीं क्या कुछ। तो अब ये हो गया है। तो यार मतलब थोड़ा सा स्पेस दीजिए, जिंदा रहने दीजिए लोगों को। आप ये कोई स्कूल की छोटी बच्चियों को कि जिन पर पेरेंटल चेक होता है, अव्वल तो मुझ पर भी है, सब पर होता है पेरेंटल चेक, लेकिन बहरहाल उन पर पाबंदियां लगाते हैं। स्कूल के अपने नॉर्म्स होते हैं, अपने कोड्स होते हैं, अपना डिसिप्लिन होता है। ये जामिया की तालिबात हैं, ये बड़ी लड़कियां हैं, ये ग्रोन अप्स हैं, मोस्टली इनमें से जो है वो बालिग हैं, माइनर्स नहीं हैं ये। आप यहाँ ये पाबंदियां लगा रहे हैं, मतलब कोई आपकी अक्ल पे पत्थर पड़ गए, दिमाग को हाथ मारें, अपनी अक्ल को हाथ मारें। ये ज़ियाउल हक साहब का दौर नहीं है। ये कर क्या रहे हम लोग। लिपस्टिक लगाएंगी नहीं, लगा ली, लगा के देखा गया तो 100 रुपये का जुर्माना हो जाएगा। जीन्स नहीं पहनेंगी, अब आप बताएंगे क्या पहने क्या नहीं पहने। मतलब करना क्या चाह रहे हैं ये हिमाकतें। इससे पहले केपी गवर्नमेंट ने की थी एक बेवकूफ़ी, फिर उसके बाद उसको वापस ले लिया था। तो हम एक ऐसे माशरे में जहाँ इन चीज़ों पर हम बहस करते हैं, पाबंदियाँ लगाते हैं, और एक फिल्म बनती है उस पे हम बैन लगा देते हैं, फिर उसके बाद हम बैन पर और डिसीजन कौन लेगा उसमें उन लोगों को शामिल करते हैं जिनके स्टेक्स इन्वॉल्व हैं। तहरीक लब्बैक वाले हैं, मौलवी साहिबान हैं, हजरात हैं, तो ये फैसला करेंगे फिल्म का। तो फिर आप आर्टिस्टों से कह दीजिए कि वो मज़हब के मामलात, खुतबात और इन चीज़ों पर बात करें। अगर ये दो चीज़ें अलग अलग चीज़ें हैं तो फिर इनको मिक्सअप ना करें, कंफ्यूज ना करें। नाउज़ुबिल्लाह, मैं मज़हब पे बात नहीं करना चाहता, ये नहीं मकसद था। लेकिन अगर ये एक अलग डोमेन है और ये एक अलग अलग डोमेन है, तो फिर इन चीज़ों को सेपरेट रखिए। दूसरा, ये वो माशरा कि जहाँ हम लड़कियां क्या पहने, लिपस्टिक लगाएं ना लगाएं, उनकी आरइश ज़ेबाइश कैसी हो, हम इस पर बहस में पड़े हुए हैं। इसी माशरे में आप देखिए कि एक तरफ ये आलम है, दूसरी तरफ वो जो बच्चा जिसको इस तरह से
سیکچولی اسالٹ کیا گیا، اتنی بار کیا گیا، اس درندگی کے ساتھ کیا گیا کہ اس کی آنکھوں سے خون آ گیا، جسمانی تشدد کیا گیا اس بچے پہ. اس بچے کو اب اس کے اہل خانہ کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، اور دھمکیاں جو ہے وہ، حیران ہوں میں. وہ مفتی کفایت اللہ صاحب جو ہیں، ان کی جماعت کے لوگ، اور خود مفتی کفایت اللہ صاحب، لوگ کیا، مفتی کفایت اللہ صاحب اس بچے کے عزیز بتا رہے ہیں کہ مفتی کفایت اللہ صاحب جو ہیں وہ دھمکیاں دے رہے ہیں. اب یہ متاثرہ بچہ جو ہے، اس کے عزیز ہیں محمد اقبال صاحب. انہوں نے یہ رپورٹرز کو خود بتایا کہ ہمیں مفتی کفایت اللہ صاحب جو ہیں وہ دھمکیاں دے دیں کہ عدالت سے باہر تصفیہ کر لیں. کس بات کا تصفیہ عدالت سے باہر کر لیں؟ کہ بچے کو یہ جو ریپ کیا گیا ہے، بار بار کیا گیا ہے، اس کو جسمانی تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے، سیکچولی اسالٹ کیا گیا ہے، اس کی شخصیت کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے اپنے فور لائف. اس بچے کے اہل خانہ کو اب آپ دھمکیاں دے رہے ہیں سنگین نتائج کی، کہ اگر تصفیہ نہ کیا، آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ نہ کی، تو آپ کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے. اور یہ لوگ وہ ہیں جو دین کے ٹھیکے دار ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں پر فتوے لگاتے ہیں، لوگوں کے مذہب پہ بات کرتے ہیں. یہ لوگ جو ہیں اتنے سنگین جرم کے بعد اس طرح کی چیزوں کے مرتکب ہو رہے ہیں. اب ایک تو اچھی چیز یہ ہوئی کہ اس میں کے پی گورنمنٹ نے اور وزیر اعظم کے جو معاون خصوصی ہیں، انہوں نے کہا ہم فریق بن رہے ہیں اس معاملے میں. تو اس کو آف کورس، یہ سندھ میں ہو، پنجاب میں ہو، بلوچستان میں ہو، پاکستان کے کسی حصے میں ہو، دنیا میں کہیں ہو، اس کی اسٹیٹ کو رسپانسبلٹی لینی چاہیے. ایسے معاملات کو خود دیکھنا چاہیے. یہ بے وقوفیاں جو ہیں، اور یہ بے وقوفیاں بھی نہیں، مطلب یہ رزالت جو ہے، اس کی کوئی گنجائش ہونی نہیں چاہیے. اور یہ ہمارے ہاں جس طرح سے چیزیں ہو جاتی ہیں، اور دباؤ ڈال رہے ہیں، آپ دباؤ ڈالیں، باقاعدہ کھڑے ہوں جا کے اس بچے کے اہل خانہ کے ساتھ، کہ اس شخص کو سزا دی جائے، اس بدبخت کو، ان لوگوں کو سزا دی جائے جنہوں نے یہ کیا ہے. سریعام پھانسی کا مطالبہ اس کے اہل خانہ کر رہے ہیں، اور آپ وہاں پر ان لوگوں کو دھمکی دے رہے ہیں کہ وہ آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کریں آپ کے ساتھ. یہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ، مطلب آپ ذہن کی کس کیفیت میں، کس حالت میں ہوں گے کہ آپ یہ کر لیں گے، کہ آپ اس شخص کو جس نے اتنا بڑا جرم کیا ہے، اتنا سنگین جرم کیا ہے، اور یہ مسلسل ہو رہا ہے ہمارے ہاں، آپ اس جرم کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں، ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. مطلب شرم آ رہی ہے بھی نا، چھوٹے الفاظ ہیں. ہونا تو یہ چاہیے کہ انہیں وہی سزا ملنی چاہیے جو، اگر یہ درست ہے اور یہ انویسٹیگیشن میں ثابت ہو جاتا ہے، تو وہی سزا ملنی چاہیے جو ان مجرموں کو ملتی ہے. کیونکہ ظلم سہنے سے بھی ظالم کی مدد ہوتی ہے. تو یہ کوئی طریقہ ہے، کوئی تک ہے، آپ کر کیا رہے ہیں؟ یہ وہی حضرت ہیں جو وکی جمائے مککزن اور نہ معلوم کون کون سے لطیفے سناتے رہتے ہیں. یہی حضرت اس طرح کی چیزیں کر رہے ہیں. ان پہ جب ان کے ساتھ زیادتی ہو گئی تھی تو تمام لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے، ان کی جماعت کے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. اب اگر یہ اس طرح کی چیزیں کر رہے ہیں تو مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ مطلب اس ہمدردی کو بھی واپس لے لیا جائے جو ان سے، جس کا مظاہرہ ان سے کیا گیا تھا. مجھے، میں سمجھنے سے میں حیران ہوں، میں پریشان ہوں. مطلب آپ کر کیسے سکتے ہیں یہ؟ آپ اس شخص کو جس نے اس بچے کو، یہ ہاتھ جوڑے ہوئے میرے، میں اس پر اس لیے بات کر رہا ہوں کہ آپ کو شرم آنی چاہیے. بھی چھوٹے الفاظ ہیں. ڈوب مرنا چاہیے، آپ کو ڈوب مرنا چاہیے. اگر آپ یہ کر رہے ہیں تو اللہ ہی حافظ ہے. ہم پتہ نہیں کہاں جا رہے ہیں، ہم کیا کر رہے ہیں، کیا کرنا کیا چاہ رہے ہیں ہم لوگ، اور کیا کریں گے ہم سے ہو بھی کیا سکتا ہے یہ. اور اس کو لوگ سپورٹ بھی کر رہے ہیں، ان کے سپورٹرز موجود ہیں. اللہ ہی حافظ ہے. پاکستان زندہ باد.